ज़िलहज का महीना शुरू है। ज़िलहज अशहुर हुरुम में से है। 4 महीने ऐसे हैं कि कुरान और हदीस ने उसको हुर्मत वाला महीना करार दिया है। उन 4 महीनों में एक महीना ज़िलहज, एक तो इससे पहले गुजर चुका ज़िलक़ेदा, ज़िलहज, एक आने वाला महीना मुहर्रम और चौथा है रजब। ये महीने ऐसे हैं कि इसकी हुर्मत का लिहाज जाहिलियत के ज़माने में काफिर भी करते थे। जाहिलियत के ज़माने में काफिरों में आपस में ख़ानदानी कबाइली लड़ाइयाँ वगैरह जो होती थी, वो इन 4 महीनों में लड़ाइयों को बंद कर देते थे। इन 4 महीनों में लड़ते नहीं थे किसी के साथ कि भाई ये अशहुर हुरुम है, इसमें लड़ना सही नहीं है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मती मुहम्मदिया पर खुसूसी फजल फरमाया है, एहसान फरमाया है कि कभी लैलतुल क़द्र देकर 83 साल की इबादत का सवाब एक रात में मिल रहा है, मिन अल्फ़ शहर। कभी ज़िलहज के जो है ये दिन और रात देकर ये इजाफा हो रहा है इबादत में। हदीस में ये फरमाया गया कि अफ़ज़ल अय्यामिद दुनिया अय्यामिल अशर, साल के 12 महीनों में सबसे बेहतरीन दिन जो है वो ये 10 दिन है, हुजूर ने फरमाया। और इरशाद फरमाया यादिलु सियाम कुल्ल यौमिन, एक दिन के रोजा रखने से 1 साल का सवाब मिलता है। और फरमाया व क़ियाम कुल्लु लैलतिन मिन्हा बिक़ियाम लैलतिल क़द्र, इन 10 रातों में हर रात में क़ियाम करना ऐसे है जैसे लैलतुल क़द्र में क़ियाम करना। जान बापा खबर पोया कहे लैलतुल क़द्र मालूमी की चाहता न चिकम अशपा द लैलतुल क़द्र दा, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाई चिदा लश पी चिदी पति की हर अशपा इबादत द लैलतुल क़द्र बराबर दे दा उस मालूम इश्पी का द हर इश्पे इबादत द लैलतुल क़द्र बराबर दे और द लैलतुल क़द्र द विश पे इबादत द्रि अतिया काला सवाब लक द्रि अतिया काला चितो इबादत होगी नूज दा लश पी दी दो जमंग न लाड़ी हर अशपा इबादत कवल उस्ताद हुए कि अतश पी सड़े इबादत की वह हर अशपा 83 साल दा मतलब दे सोना बलाश दोस्तान दा दोना बख्तवरा मियाश्ता खंदवरा मियाश्ता छि अल्लाह पाक अहम फरीज़त इस्लाम और ख़ास रुकन द इस्लाम पर दीग मियाश की बस चावी का हज वेले की हज पबल मियाश की न की पबल सीजन के पबल मौसम की न की दक मियाश द हज और दा हजियान अलतजी और द अल्लाह पर रहमतुन की लाम भी द रहमतुन पे अनवारात पे द बरन वरीगी और पदी रहमतुन की गोपी वही दी कल दगा रहमतुना प मैदान अरफात की, कल प मिना की, कल प मुज़दलिफ़ा की, कल प मक्का की। दोस्तान नो दा काफिले चे रवानी गयो दा खलक चीजी न ची मोमिन मुसलमानी और पजल की दा बैतुल्लाह आज़मत वी नोरम दासी परेशान अशी ची अल्लाह हर रोज़ बक्कल राजी ची ज़ोम दा इहराम वतरमा और उस्ताद दे कोर पर तरफ बांधे रवान शमा और चगा उपासम लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। हे अल्लाह रोज़ बक्कल राजी हल्ता हो पदी अनवारातों की, तजल्लियातों की, रहमतों की गोपी वही और मंगा दलता जो अल्लाह नबी इरशाद फरमाई अल्लाह पाक पदी उम्मत बानी खुसूसी करम दे मेहरबानी दा खपकी गई माँ
تاسو د اسباب د نشوالی د وجنا یا د بل سم مسلې د وجنا نشیتله لا نړۍ واستاس یو کارو کوي چې کوم خلک قربانی کوي د قربانی اراده نو کله نه چې د میاش را برشي ذل حج شروع شي پرونی اول ورځ به ذل حج نه نه دویمه ده چې ذل حج شروع شي نو یختم سموي سر سنت مکوي نو کونه مکټ کوي دا هغه حجیان او مشابهت کوي هغه حجیان نو کونه نکټ کوي د سر د سنت یختن ناخلی د جسم د یوه حصے یختن ناخلی عطر نه لګي کپڑے نه چي چادر ور سره هغه غسلور کار کوي من تاسو د پاره دوه کار دي هغه د پاره سلور خبرې دي عطر بنه لګي سلے ہوئے کپڑے نہیں پہننا جوڑے سے کپڑے بنا چاہیے او نکونه بنا کټ کوي یخته بنا لر کوي او مونږ تاسو ته صرف دوه خبرې یخته بنا لر کوي نکونه بنا کټ کوي نور کپڑے اغوستې شي خوشبو لګولې شي نو چې دا دوه کارونه تر اخر د پورې سوکې د قربانۍ پورې نو دې د حجیانو مشابهت کوي الله حج له خپل نشما او حج له لا نړما وسم نه کیږي لیکن دا کار خو کولې شمه چې هغه دا کار کوي نو زب عمر سره دا کار وکم داغه مشابهت وکم نو الله پاک د رحمتنا لری نه چې الله بدیم پاغه ثوابونو کې شامل کی پدې مشابهت سره الله پدې ثوابونو کې شامل کی مشابهت خو ډېر لوی شی ده کنه من تشبه بقوم فهو منهم حدیث کې راځي چې د کوم قوم سره مشابهت وکړه داغه نه حسابي کی چا چې د چا مشابهت اختیار کو هغه به د قیامت پر داغو په سب کې پاسي نو چې د مونږ تاسو د حجیانو مشابهت اختیار کو حجیانو مشابهت اختیار کو نو الله چې کوم څه حجیانو لور کوي مونږ ته به کوم صبره ملاو شي کپاغو راو وريږي نو په مونږ به راوسسيږي څه خو به ملاو شي نو دوستانو دا یخته او نکونه دا نلر کول فرض ندی واجب ندی مستحب دی کچا لری کړه نو څه ګناي نشته لیکن تاسو تمو یو مینه ده یو عشق ده یو محبت اظهار ده یو محبت اظهار ده چې دا هغه خلق سره د مینې او د محبت اظهار کم خلق چې حج لته دي دا سره د مینې اظهار ده د محبت اظهار ده دا خدای کسانو د پاره چې څوک قربانی کوي دا حدیث کې راځي نبی علیہ السلام ارشاد فرمایي چې د قربانی اراده نو هغه د لس ورځې نکونه او یخته ناخلي نو سره قربانی نه کوي نو دا قربانی والا کسان خود حجیانو مشابهت کوي او کم سره چې قربانی نه کوي هغه یار نور خو قربانی خو مان نه کیږي وس می نشتا رقم می غواړي وس می نشتا تا قربانی والا کسان چې دي نکونه او یخته ناخلي نور څه وس می نه کیږي د دې د مشابهت په اختیار کا الله بدل په دې مجر ورکړي الله بدل په دې مجر ورکړي نو دوستانو دا الله سورې ډېری قیمتي دي دا لش په ډېری قیمتي دي ډېری زیاتې قیمتي دي الله پاک په دې لش په باندې قسم خوړل دی والفجر وليال عشر الله په قسم خوړل دی په دې لش په باندې د دې ذل حج په لش شپو باندې